बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आलिया कैसर और बात करेंगे हम इस वक्त की जो पेंडेमिक की सूरत हाल है उसके ऊपर। लेकिन सबसे अहम चीज़ जो आज के सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है वो ये है कि 2 साल में वो तमाम अफराद जिन्होंने वैक्सीनेशन करवाई है उनकी डेथ हो जाएगी। ये दावा किया है एक बहुत ही बड़े जो अगर हम बात करते चलें नोबेल प्राइज़ याफ्ता भी हैं, और उसके साथ साथ अगर हम वायरोलॉजिस्ट की बात करते चलें, मुख्तलिफ वायरसेस के ऊपर होने वाली रिसर्च और उस पर अपना तज्ज़िया पेश करने वाले एक फ्रेंच वायरोलॉजिस्ट हैं जिनका ये दावा है कि आइंदा 2 साल में वो तमाम लोग मर जाएंगे जिन्होंने वैक्सीनेशन करवा रखी है। तो आज हम थोड़ा सा इसके हवाले से आपको आगाही देंगे कि इस दावे में कितनी सच्चाई है, और उसके साथ साथ एक बड़े पैमाने पर ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या वैक्सीनेशन करवा लेने के बाद कोरोना वायरस नहीं होगा और हम आज़ादी के साथ कहीं पर भी किसी भी जगह पर जा सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर की अगर हम बात करते चलें तो 60 साल के जो अफराद हैं उनकी वैक्सीनेशन के बाद यकीनन जो उससे कम उम्र अफराद हैं उनकी वैक्सीनेशन की गई, और अब 30 प्लस यानी 30 प्लस जो लोग हैं उनकी वैक्सीनेशन की जा रही है। कहा ही जा रहा है कि अंडर 30 जो लोग हैं उनको उस तरीके से वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो ज़ाहिर है कि इम्यून सिस्टम उनका डिफरेंट होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, बीमारियों के चांसेस कम होते हैं, और इसके साथ साथ उन पर जो वायरस है वो थोड़ा कम असर करता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करते चलें तो आज के इस प्रोग्राम को हम कोरोना के नाम तो करेंगे, लेकिन ख़ास तौर पर जब पिछले काफ़ी घंटों से एक मुसलसल न्यूज़ की गर्दिश कर रही है और लोग उसको शेयर भी किए जा रहे हैं कि जी जो फ्रेंच साइंटिस्ट है या फ्रेंच वायरोलॉजिस्ट हैं उनका कहना ये है कि जो ये वैक्सीनेशन है इसको करवाने वाले अफराद 2 साल में मर जाएंगे। दूसरी तरफ ये भी आपको बताते चलें कि लास्ट ईयर की हम बात करते चलें तो एक बड़े पैमाने पर हेडलाइंस जो हैं वो बनाई थी इसी मखसूस साइंटिस्ट ने, जिसमें उन्होंने ये कह दिया था कि ये जो कोरोना वायरस है ये नेचुरली रेज़ नहीं हुआ या राइज़ नहीं हुआ, बल्कि ये लेबॉर्ट्री में तैयार करदा जो मैन मेड वायरस है। और इसके ऊपर उनको काफ़ी ज़्यादा जो है बुलेदी भी उनके साथ हुई थी, उन पर तनकीद भी की गई थी, और ख़ुद फ्रेंच साइंटिस्ट ही जो हैं वो उनके ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए थे। बादशाह मुख्तलिफ जो हवाले हैं उनसे ये भी सामने आई बात कि कई जगहों पर जो ये दावा किया जा रहा है कि वायरस लेबॉर्ट्री में बनाया गया है उसकी सच्चाई करीब करीब जो है वो दिखाई देती है। बहरहाल जी बात करते चलें इस हवाले से, क्योंकि ये ख़बर चूँकि आज दिन की काफ़ी बड़ी ख़बर रही, और जो वैक्सीनेशन है उसके हवाले से भी इन साइंटिस्ट का मानना ये है कि ये अनएक्सेप्टेबल मिस्टेक है जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के वेरिएंट्स जो है उनको जन्म दे रही है। अभी हाल ही में हम भारत की बात करते चलें तो वहाँ पर B1617 जो वेरिएंट है उसकी वजह से लोगों को बड़े पैमाने पर मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, और इसी तरीके से दीगर वेरिएंट्स के हवाले से बातचीत की जा रही है। लेकिन जब हम ये बात करते हैं तो फिर ऑब्वियसली हमें ये भी देखना होगा कि जो वैक्सीनेशन है वो बेसिकली तो लोगों को क्यूर करने के लिए की जा रही है, लेकिन अगर उनसे अमवात होने का डर है तो क्या किसी ने भी इसके ऊपर गौर नहीं किया। और जो फ्रेंच साइंटिस्ट हैं उन्होंने कितना बड़ा दावा कर दिया, एक नोबेल इनाम याफ्ता ये शख्स है, और इनके हवाले से ये ख़बर सुबह से मुख्तलिफ राउंड्स कर रही है सोशल मीडिया पर, और इस खबर ने काफ़ी खलबली भी मचा रखी है। 19 मई 2021 के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो एक इंटरव्यू जो है वो नोबेल प्राइज़ याफ्ता जो साइंटिस्ट हैं या फ्रेंच वायरोलॉजिस्ट हैं लुक मोंटेग्नियर इनकी जानिब से सामने आया था। और लुक मोंटेग्नियर के बारे में ये कहा जाता है कि जो मास वैक्सीनेशन है उसको ये कहते हैं कि जी इसकी वजह से ना सिर्फ ऐसा नुकसान इंसानी जिस्म को पहुंच सकता है जो कि अनइमेजिनेबल है, बल्कि उनका ये भी कहना है कि ये जो पैंडमिक है इसके दौरान जिस तरीके से वैक्सीनेशन पूरी दुनिया में की जा रही है वो अनथिंकेबल है और एक हिस्टोरिकल ब्लंडर साबित होगा आने वाले वक्त में, जो कि मुख्तलिफ वेरिएंट क्रिएट कर रहा है। जैसे कि इससे पहले भी हमने मुख्तसरन इस हवाले से बात की कि लास्ट ईयर भी उन्होंने इस पर बात की थी, और उनका कहना ये था कि जो वायरस है कोविड-19 का दर हकीकत वो मैन मेड है और उसको लेबॉर्ट्री में बनाया गया है। इस वक्त अगर हम बात करें तो यकीनन मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें मोंटेग्नियर का कहना ये है कि जो रिसर्च की जा रही है उसमें जो लोग इन्फेक्टेड हैं कोरोना वायरस से और वैक्सीन उनको जो है वो लगाई जा रही है, उस वैक्सीन के बाद मुख्तलिफ़ किस्म की जो बीमारियां हैं उनके लिए जो इलाज किया जाता है वो भी असर नहीं करेगा बॉडी के ऊपर। यानी अगर आप खुदा न खास्ता किसी और तकलीफ़ से किसी और डिज़ीज़ से सफ़र कर रहे हैं
تو پھر آپ اگر اس کی دوائی لینے جاتے ہیں ویکسینیشن کے بعد تو وہ بھی آپ کے جسم پر اثر نہیں کرے گی۔ یہ لک مونٹیگریئر کے بارے میں، جو کہ فرینچ نوبل انعام یافتہ وائرولوجسٹ ہیں، ان کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے۔ اور اس وقت اگر ہم بات کرتے چلیں تو یقیناً ان کی لاسٹ ایئر کی جو ایک اسٹیٹمنٹ رہی ہے، اپریل 2020 میں انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک فرینچ ٹیلی ویژن کو وہ انٹرویو دے رہے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ یقین رکھتے ہیں اس بات پہ کہ SARS-CoV-2 جو ہے وہ ایک نئی پینڈیمک کورونا وائرس ہے جو کہ مین میڈ ہے۔ یعنی اگر اس کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ ایک ایسا وائرس ان کا ماننا یہ تھا کہ لیبارٹری میں جو ہے وہ بنایا گیا، جس کے بعد کافی فرینچ سائنسدان جو ہے انہوں نے ان کی اوپر تنقید بھی کی تھی، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ اس طرح کے بیانات دینے غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے، اور اس کے نتیجے میں لوگوں کو بہت بڑے پیمانے پر نقصان بھی پہنچ سکتا ہے، کیونکہ لوگ ظاہر ہے کہ وہ سائنٹسٹ کی طرف سے جو بھی بیانات سامنے آتے ہیں ان کے اوپر یقین کرتے ہیں، اور انہی کی بنیادوں پر ریسرچ کی جاتی ہے۔ اور ایک ایسا سائنٹسٹ جو کہ نوبل انعام یافتہ ہو، یقیناً اس کو صحت کی دنیا میں، یا اگر وہ وائرولوجسٹ ہیں تو مختلف جو وائرسز ہیں ان کے حوالے سے ان کی بات کو بڑا اوتھینٹک مانا جاتا ہے۔ اس وقت اگر ہم دنیا بھر میں بات کرتے چلیں تو 16 کروڑ سے زائد لوگ ہیں جو کہ کرونا وائرس سے سفر کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے پاکستان میں اگر ہم آ جائیں تو 9 لاکھ سے یہ تجاوز کر چکی ہے تعداد، اور اسی طریقے سے جو صحت مند ہونے والے افراد ہیں وہ 8 لاکھ سے تجاوز کر چکے ہیں۔ روزمرہ اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، 20,000 ایسے افراد ہیں جن کی اموات ہوئی ہیں، اور ابھی بھی اس میں مزید جو ہے وہ اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ بہرحال جی، ایک خوشائن بات یہ ہے کہ ایک بڑی تعداد میں لوگ اس سے صحت یاب ہو رہے ہیں، لیکن جو فرینچ سائنٹسٹ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ویکسینیشن جو ہے وہ کروانے والے لوگ 2 سال کے بعد مر جائیں گے، اس دعوے میں، اس خبر میں کتنی سچائی ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ آج ہی کے دن میں شام تک ایک کنفرمیشن یا ری کنفرمیشن جو ہے وہ سامنے لائے گی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ لک مونٹیگریئر کی جو پکچر لگانے کے بعد مختلف سائٹس کے اوپر یہ دعویٰ دائر کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ویکسینیشن کروانے والا ہر شخص 2 سال میں مر جائے گا، وہ درست نہیں ہے، اور یہ خبر ان سے صرف منسوخ کر دی گئی ہے۔ ان کا کہنا صرف یہ تھا کہ جو ویکسینیشن لگائی جا رہی ہے اتنے بڑے پیمانے پر وہ انتھنکیبل ہے اور درست قدم نہیں ہے، یہ ایک ہسٹوریکل بلنڈر بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ ان کا ایک پوائنٹ تھا، ان کا خیال تھا، لیکن انہوں نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ 2 سال کے اندر جو لوگ ہیں ان کی اموات ہو جائیں گی، وہ تمام لوگ جنہوں نے ویکسینیشن لگائی ہے۔ تو وہ لوگ جو کافی صبح سے جو ہے وہ مختلف راؤنڈز دے رہے ہیں اس خبر کو سوشل میڈیا پر، ان سے میں کہوں گی کہ تصدیق ضرور کیجیے، خبر کی تصدیق کے بغیر خبر کو آگے نہ کیجیے، کیونکہ اس سے کافی لوگوں میں ہیجانی کیفیت جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے، اور کافی لوگ جو ہیں وہ اس سے خطرے سے جو ہے وہ دوچار اپنے آپ کو کر بیٹھے، اور کئی لوگوں نے جو کہ ویکسینیشن کروانے جا رہے تھے اس خبر کے سامنے آنے کے بعد ویکسینیشن کروانے کا ارادہ ترک کیا، جس سے ان کو زیادہ نقصان پہنچنے کا احتمال ہے۔ تو اس بات کا خیال رکھیے کہ خبر کی تصدیق ضرور کیجیے، پھر پھیلائیے۔ جو یہ فرینچ نوبل انعام یافتہ وائرولوجسٹ ہیں، انہوں نے تردید کی ہے کہ ایسی کوئی خبر یا کوئی ایسی بات انہوں نے نہیں کی کہ 2 سال میں ویکسینیشن کروانے والے تمام لوگ جو ہیں وہ مر جائیں گے۔ تاہم ان کا کہنا یہ تھا کہ اندھا دھند تقلید کے ساتھ جو لگائی جا رہی ہے ویکسین، اس پر ہمیں تھوڑا سا غور و فکر کرنا چاہیے۔ اور مختصراً آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو بار بار یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے، یہ ریز کی جا رہی ہے بات کہ کیا ویکسین لگانے کے بعد اس کی چاہے 1 ڈوز ہے، 2 ڈوز ہیں، 3 ڈوز ہیں، کیا دوبارہ کرونا وائرس ہو سکتا ہے؟ تو جی، کچھ ایسے مخصوص کیسز ہیں جن کو ہم بریک تھرو انفیکشن کہتے ہیں، جو مخصوص اس کی ٹرم ہے، جس کے نتیجے میں کرونا وائرس سے آپ سفر کر سکتے ہیں، لیکن ایسا بہت ریئر کیسز میں ہو رہا ہے جہاں شاید امیونٹی یا پھر دیگر ڈیزیزز بہت زیادہ ہیوی ہو جائیں، وہاں پر شاید اس طرح کے چانسز ہیں، یا پھر آپ کو لگنے والی ویکسین جو ہے وہ صحیح یا درست انداز میں نہیں لگی، یا پھر اس کے ایکٹیو ہونے کے دن جو ہیں وہ مکمل نہیں ہوئے، یہ وجوہات ہو سکتی ہیں۔ تو یہ کچھ ایسی خبریں تھیں کرونا وائرس سے جڑی ہوئی جو آپ لوگوں تک لے کر آنی بہت ضرور تھی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے کیپٹل 1 ٹی وی۔